ट्रिपोली की जंग में बदतरीन शिकस्त इटालियंस के लिए एक रियलिटी चेक था। उनको पहली दफा एहसास हुआ कि उनकी तमाम इंटेलिजेंस रिपोर्ट, तमाम असेसमेंट सब गलत थी। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह अमेरिकन इन्वेजन जो इराक में होती है उसके बाद उनकी सारी असेसमेंट गलत हो जाती हैं। ना तो मकामी आबादी अमेरिकन के खिलाफ बगावत करती है और बल्कि अब एक ऐसी तहरीक मज़ाहमत बर्पा हुई भी है कि जिसने अमरीकियों को भी नाकों चने चबा दिए। उस वक्त भी यही हुआ। इटालियंस दे वर टेकन बाय सरप्राइज। 1 लाख का लश्कर भेजा गया और उसके बाद तबरूक के मकाम पर एक और जंग होती है। उस वक्त मुसलमानों का लश्कर तकरीबन 28,000 से होता है, जिसमें 20,000 अरब और 8,000 तुर्क होते हैं। यह तारीख की एक गैर मामूली जंग इसलिए भी बन जाती है कि इसमें पहली मर्तबा एयरक्राफ्ट, एरोप्लेन इस्तेमाल होते हैं हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में। बॉम्बर्स के तौर पे जहाजों को पहली दफा इस्तेमाल किया जाता है, पहली दफा हवाई जहाज से बॉम्ब ड्रॉप किए जाते हैं और पहली दफा आर्मर्ड कार इस्तेमाल की जाती है। जो टेक्नोलॉजी कंपैरिजन था बिटवीन द इटालियंस एंड द मुस्लिम फोर्सेस, वो आज के दौर के हिसाब से अगर समझ लीजिए कि एक सुपर पावर का और डेजर्ट के बेदुइन्स का ये कंपैरिजन था। मुसलमान फौज गो के खिलाफत उस्मानिया की एक कॉलोनी या खिलाफत उस्मानिया का सूबा था, लेकिन टेक्नोलॉजी के लिहाज से यहां कोई टेक्नोलॉजी वजूद नहीं रखती थी। इस जंग में पहली दफा मुसलमानों की तरफ से जिस तुर्क कैप्टन का नाम सामने आया, जो दुनिया ने इसको पहली दफा जाना, आगे जाके वो तुर्क रियासत का बानी बना जिसने खिलाफत उस्मानिया की जड़ उखाड़ के रख दी। उसका नाम मुस्तफा कमाल पाशा था। देखिए, सानूसी तहरीक की एक गैर मामूली बात जहन में रखिएगा। यह वो दौर था कि जब पूरी अरब दुनिया में अंग्रेज ये साजिशें कर रहे थे, यूरोपियंस इस बात की कोशिश कर रहे थे कि अरबों को तुर्कों के खिलाफ भड़का दिया जाए। हिजाज के इलाके में तो उनको बहुत ज्यादा कामयाबी हासिल हुई लॉरेंस ऑफ अरेबिया की मदद से, और हिजाज के अरबों ने, शरीफ मक्का ने अंग्रेजों का इतना साथ दिया और तुर्कों को इस बेदर्दी से कत्ल किया गया हिजाज के इलाके में कि लामा इकबाल ने भी उसी जमाने में बड़े दुख से यह शेर कहा था कि हाशमी बेच रहा है आबरू दीन मुस्तफा, खाक व खून में लुट रहा है तुर्कमान सख्त कोश। मगर नॉर्थ अफ्रीका में सानूसी तहरीक की वजह से अंग्रेजों की यह साजिश कामयाब नहीं हो पा रही थी। सानूसियों ने मुकम्मल तौर पर जहाद का ऐलान करके खिलाफत उस्मानिया के साथ अपने आप को जोड़ लिया, और उसके नतीजे में यह हुआ कि तमाम मकामी आबादी खिलाफत उस्मानिया के तहत टर्किश आर्मी के साथ इटालियन से इस तरह लड़ी कि इटालियन लाखों के लश्कर और अपनी पूरी सुपर पावर फोर्स प्रोजेक्शन कैपेबिलिटी के बावजूद भी इस छोटे से इलाके पर कब्जा नहीं कर सके। और जंग एक स्टेलमेट में चली गई। मगर इसका एक साइड इफेक्ट ये हुआ कि इटालियन इन्वेजन की वजह से और इस बात से कि तुर्क यहां पर फंस गए थे एक जंग में, बल्कान के इलाके में जो आज बाल्कन, मॉन्टेनेग्रो, सर्बिया, कोसोवो, बोस्निया, ये सारे इलाके कहलाते हैं। यहां पर सब नेशनलिस्ट फोर्सेस ने खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ बगावत बर्पा कर दी। देखिए, ये सारी वो फोर्सेस थी कि जिनको मगरिब पहले से तैयार कर रहा था, क्योंकि खिलाफत उस्मानिया कमजोर हो चुकी थी। उनका मकसद ही यही था, पहली जंग अजीम में उनका गेम प्लान ही यही था कि ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के साथ जो जंग शुरू कराई जाएगी, उस जंग के नतीजे में खिलाफत उस्मानिया को तोड़ के उन्होंने मुख्तलिफ हिस्सों में तोड़ना। अब तुर्की के लिए कई महाज खुल चुके थे, खलीफा कमजोर थे, मरकज कमजोर था। एक तरफ वैसे ही इमाम शामिल के इलाकों में जहां इमाम शामिल मज़ाहमत कर रहे थे, उनकी मज़ाहमत टूट चुकी थी, और रूसी आगे बढ़ते हुए जॉर्जिया, आजरबाईजान और उन तमाम इलाकों, आर्मीनिया, उन तमाम इलाकों पर कब्जा कर चुके थे जो खिलाफत उस्मानिया के थे। तो अपने यूरोपियन साइड से खलीफा और खिलाफत पहली नुकसान उठा के इलाके छोड़ चुके थे। दागिस्तान का इलाका रूसियों के पास जा चुका था, सेंट्रल एशिया सारा रूसियों के पास जा चुका था, नॉर्थ अफ्रीका में अंडर प्रेशर थे, खिलाफत अब मुगल मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके थे। अब किसी किस्म की कोई उम्मीद खिलाफत उस्मानिया को मिल नहीं सकती थी। नतीजा यह हुआ कि चूंकि यूरोप के जो हंगामे थे वो कॉन्स्टेंटिनोपल के नजदीक थे, यानी दे वर क्लोजर टू टर्किश मेनलैंड, लिहाजा जो रिस्क फैक्टर था टर्क्स के लिए बहुत ज्यादा था कि अगर यूरोप में और ईस्टर्न यूरोप में बगावत हो जाती है तो खिलाफत के मरकज को बजाते खुद अनातोलिया और टर्किश स्टेट को बहुत ज्यादा खतरा पहुंचता। तो फैसला यह किया गया कि अफ्रीकन कैंपेन से ट्रूप्स को विड्रॉ कर लिया जाए और अफ्रीकन कैंपेन सानूसी तहरीक के हवाले कर दी जाए। वक्त के सानूसी अमीर सैयद अहमद शरीफ
اور بذات خود سانوسی تحریک یہ حسنی سید تھے، اور سید ہونے کی وجہ سے پوری عرب دنیا میں خصوصاً نارتھ افریقہ میں ان کی بہت زیادہ عزت اور احترام تھا. ان کی اسپرچل ویلیو، ان کا نظام، ان کا ایک روحانی سلسلہ، ان کے زاویے، اس میں بہت شوق سے بادشاہ وقت سے لے کر عام فقراء اور مساکین بھی شامل ہوتے، اور حسنی سیدوں کی، ان سانوسی تحریک کی بہت زیادہ وقت اور عزت تھی. ان کے بہت زیادہ قریبی تعلقات خلافت عثمانیہ اور ترکوں کے ساتھ تھے، اور یہ امت مسلمہ کے جس طرح اتحاد کے دائی تھے، اس کی وجہ سے جب ترکوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جہاد لیبیا میں سانوسیوں کو دے دیا جائے اور خلافت عثمانیہ کے مرکز کی طرف فوجوں کو سمیٹ لیا جائے، تو سانوسیوں نے اس سے اتفاق کیا. بلکہ بعد میں آنے والے وقت میں جب پہلی جنگ عظیم کے بعد ترکوں کو شکست ہوتی ہے، تو خاصے عرصے تک سانوسی سید احمد شریف مدد کرتے رہے مصطفیٰ کمال کی، اس امید پر کہ شاید مصطفیٰ کمال دوبارہ خلافت کے احیاء کی کوشش کریں گے. اور جب مصطفیٰ کمال کا اصل چہرہ ان کے سامنے آیا تو یہ سخت مایوس ہوئے اور دمشق میں آ کے آباد ہو گئے، اور 1933 کے قریب آپ کا انتقال ہوتا ہے. مگر اس سے پہلے کہ جب یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ لیبیا میں مزاحمت سانوسیوں کو دے دی جائے گی، تو اس علاقے کے زاویے کے امیر سیدی عمر مختار وہ سانوسی تحریک کی قیادت سنبھالتے ہیں، اور اٹالینز کے خلاف اعلان جہاد کیا جاتا ہے. سیدی عمر مختار، جن کو ان کے لوگ پیار سے سیدی عمر کہا کرتے تھے، ایک غیر معمولی عظیم الشان انسان، 70 سال کے اسکول ٹیچر، ایک روحانی وجود جو اپنے زاویے کے امیر بھی تھے، اور بے انتہا عزت اور توقیر کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے پورے شمالی افریقہ میں. آپ نے جب اعلان جہاد کیا تو تمام قبائل، ان میں بربر بھی تھے، عرب بھی تھے، افریقن بھی تھے، آپ کے جھنڈے تلے آئے، اور غیر معمولی جہاد کا آغاز ہوا جو 20 سال وہ تحریک جاری رہی. اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ 20ویں صدی کے اعلیٰ ترین ریزسٹنس فائٹر، گوریلا فائٹر، یہ 70 سالہ اسکول ٹیچر تھے جنہوں نے اس سے پہلے کبھی مسلح جہاد نہیں کیا تھا. لیبیا کے وہ علاقے تقریباً 90% ڈیزرٹ ہیں. سہارا کے یہ علاقے علامہ اقبال کی اس شعر کی مکمل تفسیر تھے کہ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی، یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی. امام شامل مرد کوہستانی اور عبد القادر سوڈانی اور سیدی عمر مختار بندہ صحرائی کی حیثیت سے فطرت کے مقاصد کی تکمیل کرتے. دیکھیے اٹالینز پہنچ تو چکے تھے ان علاقوں میں، اور پہلے ان کا واسطہ منظم فوج سے پڑتا تھا جس کی قیادت ترک کیا کرتے تھے. یہ پہلی مرتبہ اٹالینز کو ایک ایسی گوریلا فوج سے واسطہ پڑا تھا کہ جو اوریجنل افریقن، نارتھ افریقن اور ڈیزرٹ میں رہنے والے سیدھے سادے لوگ. ان کو امداد ترکوں سے ضرور مل رہی تھی، اور مصر کے راستے بھی ان کے کچھ کمک اور امداد کے راستے کھلے ہوئے تھے، لیکن صرف امداد کی حد رسد، خوراک، ایمونیشن یا چند رائفلوں کی حد تک محدود تھی. باقی تمام جنگ ان لوگوں کو خود اپنے ہی ڈیزرٹس میں کرنی تھی. اٹالینز ڈیزرٹ کے عادی نہیں تھے. ڈیزرٹ کی گرمی اور ڈیزرٹ وارفیئر ان کے ملٹری ڈاکٹرن میں ہی نہیں تھی کہ اس سے پہلے انہوں نے اپنی تاریخ میں کبھی اس طرح کی جنگیں نہیں لڑی تھی. اور یہ بندہ صحرائی، یہ پراسرار لوگ، یہ غازی اس قدر بجلی کی تیزی سے حرکت کرتے تھے ڈیزرٹ میں کہ آج ایک جگہ پہ اس اٹالین کانوائے کو ایمبوش کیا ہے تو 40 میل دور چند گھنٹوں کے بعد یہی کنٹینجنٹ دوبارہ حملہ کرتی تھی اور دوسرے گروپ کو ایمبوش کر لیا کرتی تھی. سپلائی لائن، رسد، کمیونیکیشن کے ڈپوز، ان کی کمیونیکیشن اکوپمنٹ، ان کے چھوٹی چھوٹی پوسٹ جو اٹالینز بناتے تھے روز صاف کر دی جاتی تھی قائم کرنے کے چند گھنٹوں یا چند دنوں کے بعد ہی. اٹالینز بدحواس ہو گئے کہ ایک ایسے دشمن سے کیسے جنگ کریں جو ان کو نظر ہی نہیں آتا تھا. رات کی تاریکی میں جس طرح یہ شاہ سوار ریگستانوں میں حرکت کرتے تھے، اٹالینز کے پاس وہ صلاحیت ہی نہیں تھی کہ رات میں ان کا تعاقب کر سکتے. نتیجتاً دن میں اگر یہ مجاہدین چھپ کے بھی رہتے تو راتوں پہ حکومت ان کی تھی.